तुम सदर पाकिस्तान हो, मेरे पीछे बच्चों की तरह भाग रहे हो, मैंने तुम्हारी हुकूमत में शामिल नहीं होना, लोग क्या कहेंगे, गार्ड भी देख रहे हैं। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, तुम मेरे साथ हुकूमत में शामिल हो जाओ। बच्चों की तरह जिद की। फिर एक और वाकया है, वो बहुत बहुत ही अहम वाकया है कि वो काफी साल गुजर गए, बादशाह खान और वली खान ने काफी साल जेलों में गुजार दिए। तो अयूब खान जब सदर पाकिस्तान था, तो अयूब खान ने भी वली खान साहब को बुलाया और कहा कि मैं आपका बड़ा फैन हूं, आपको मैं बड़ा पसंद करता हूं, आपकी जहानत का बड़ा कायल हूं, मुझे आपकी मदद चाहिए। तो वली खान बाबा ने कहा आपको मेरी क्या मदद चाहिए? तो अयूब खान ने कहा हमने पाकिस्तान को मजबूत बनाना है। तो वली खान साहब ने कहा कि बताइए कैसे मजबूत बनाना है? पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए हम आपसे हर किस्म का ताउन करने के लिए तैयार हैं। तो जनरल अयूब खान ने वली खान बाबा से कहा कि पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए जरूरी है कि ये जो मशरकी पाकिस्तान है इससे जान छुड़ा ले, और आप इसमें मेरा साथ दें। किसी तरीके से इन बंगालियों से जान छूट जाए तो ये पाकिस्तान बड़ा मजबूत हो जाएगा। ये इस किताब में मौजूद है। और वली खान साहब कहते हैं मैं ये बात सुन के बड़ा हैरान हुआ। तो मैंने उसको ये कहा कि मशरकी पाकिस्तान को पाकिस्तान से तोड़ने के लिए तो मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा, लेकिन उसको जोड़े रखने के लिए मैं हर वो काम करूंगा कि जिससे मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान इकट्ठे रहें और पाकिस्तान कभी ना टूटे। तो आज से फिर मेरी तुमसे लड़ाई है। तो अब आप सोचें कि बहुत से लोग जो ये किताबें नहीं पढ़ते, वो हो सकता है समझे कि मैं गलत बात कह रहा हूं। ये किताब मौजूद है, इसमें ये मैंने पिछले साल भी ये बात की थी। तो हो सकता है कि अब अयूब खान साहब की औलाद अभी भी सियासत में है। मैंने पिछले साल भी कहा था इसकी तरदीद करो, किसी ने तरदीद नहीं की। इस साल भी कहता हूं कि इसकी तरदीद करो, कोई तरदीद नहीं करता। पता है क्यों नहीं तरदीद करते? क्योंकि अयूब खान ने यह बात सिर्फ वली खान साहब से नहीं की थी, उसने और भी बहुत जगह यह बात की, और वो बात जो है वो तारीख के रिकॉर्ड का हिस्सा है। और अगर कभी कोई कमीशन बना तो हम उस कमीशन को वो हिस्टोरिकल एविडेंस देंगे कि जो बात अयूब खान ने वली खान से की, वही बात अयूब खान ने अपने वजीर कानून जस्टिस मुनीर के साथ की। और जस्टिस मुनीर ने भी वो बात अपनी किताब फ्रॉम जिन्ना टू ज़िया में लिख दी है कि सदर पाकिस्तान ने मुझे बुलाया, यानी वजीर कानून को बुलाया, और कहा कि मैं तुम्हें एक टास्क दे रहा हूं। उन्होंने कहा जी बताइए। टास्क ये है कि ये जो बंगाली हैं इनसे जान छुड़ाओ। तो जनाब ये पाकिस्तान जो है ये 1971 में नहीं टूटा, ये पाकिस्तान तो 1962 में टूट गया था, जब अयूब खान ने सदारती निज़ाम इस मुल्क पे नाफिज किया और जस्टिस मुनीर को ये असाइनमेंट दी पाकिस्तान तोड़ने की, और नहीं तोड़ सका क्योंकि वली खान, बादशाह खान, नवाबजादा नसरुल्लाह खान, इस किस्म के जो जमहूरियत पसंद थे वो अयूब खान के रास्ते की रुकावट थे। तो आखिरकार फिर अयूब खान ने वो जो रास्ते की रुकावट थी उसी को अपने साथ मिलाने की कोशिश की 1969 में, जब डेमोक्रेटिक एक्शन कमेटी डैक जब बनी। तो उस वक्त भी वली खान साहब को साथ मिलाने की कोशिश की तो उन्होंने इनकार कर दिया। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो रियासत पाकिस्तान है, जिसके कुछ इदारों पे उस्मान काकड़ साहब के होनहार बरखुरदार ने बड़ी जुर्रतमंदाना अंदाज में तनकीद किया है, ये खुद पाकिस्तान तोड़ने की साजिश में मुलव्वस हैं। और जो पाकिस्तान तोड़ने की साजिश के खिलाफ मुजामत करता है ये कहते हैं तुम गद्दार हो। कैसी अजीब बात है कि जो कहते हैं पाकिस्तान नहीं तोड़ना वो गद्दार है, और जो कहते हैं पाकिस्तान तोड़ने वो मुहिब्बे वतन है। ये हमारी पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा अलमिया है। लेकिन एक और बात भी मैं यहां पे करना चाहता हूं, गुस्ताखी माफ, क्योंकि आपने हमें बादशाह खान और वली खान बाबा के नाम पे बुलाया है। तो यहां पे हमें आज ये भी बात करनी चाहिए
کہ پاکستان میں جمہوری اداروں کی بالادستی ہونی چاہیے، آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، محکوم اقوام کو ان کے حقوق ملنے چاہیے، اور 1973 کا جو آئین ہے، جیسا بھی ہے، جس آئین کو بنانے میں ولی خان صاحب کا بھی کردار ہے، مولانا مفتی محمود کا بھی کردار ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا بھی کردار ہے، غوث بخش بزنجو صاحب کا بھی کردار ہے۔ اس آئین میں جو حقوق دیے گئے ہیں وہ تو کم از کم دینا، لیکن آپ تو وہ حقوق بھی نہیں دیتے۔ تو جو قوتیں پاکستان کے آئین کو پامال کرتی ہیں، آپ ان قوتوں کے ساتھ سودے بازی کر لیتے ہیں۔ تو آج میں یہاں پہ دو مطالبات کروں گا، دو تجاویز یا خواہشات کہہ لیں آپ، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے۔ کیونکہ ابھی جب میں آ رہا تھا تو وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے ایک اعلان کیا ہے، پیٹرول کی قیمت میں 35 روپے فی لیٹر انہوں نے اضافہ کر دیا۔ تو ظاہری بات ہے، ابھی حکمران جو ہیں وہ بھی یہاں پہ آئیں گے، وہ بھی آپ سے بہت سی باتیں کریں گے، بہت سے وعدے کریں گے۔ تو یہ مہنگائی کو تو کنٹرول نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ سارے آئی ایم ایف سے ڈکٹیشن لیتے ہیں، خواہ وہ عمران خان ہو، خواہ وہ شہباز شریف ہو، سارے آئی ایم ایف کی چوکھٹ پہ حاضری دیتے ہیں اور آئی ایم ایف کو ہی پاکستان کا نجات دہندہ سمجھتے ہیں۔ لیکن ایک کام آپ کر سکتے ہیں، آپ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن ایک کام تو آپ کر سکتے ہیں کہ یہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے یہ اسٹیج پہ، اس کا نام ہے رضا ربانی۔ ان صاحب نے 2 سال پہلے سینٹ میں ایک بل پیش کیا تھا کہ یہ جو پاکستان میں لوگوں کو غدار بنانے کا جو قانون ہے، جو انگریزوں نے اس ملک میں نافذ کیا تھا، 124 اے، جو آپ میں سے بہت سے لوگوں پہ لگ چکا ہے، جس کا میں بھی شکار ہو چکا ہوں، تو 124 اے ختم کیا جائے۔ تو ان کا بل سینٹ نے پاس کر دیا، ایسا ہی ہوا تھا جی۔ پھر وہ بل گیا جی قومی اسمبلی میں، یہی قومی اسمبلی اپنی شہباز شریف صاحب والی، ادھر وہ بل گم ہو گیا، ابھی تک لاپتہ ہے۔ تو میری اس تقریب کی وساطت سے جناب شہباز شریف صاحب سے گزارش ہے کہ حضور والا، آپ مہنگائی کو تو ختم نہیں کر سکتے، اور یہ کم از کم 124 اے کو تو ختم کر دو۔ اس کے لیے کیا کرنا ہے آپ نے؟ وہ جو بل سینٹ نے پاس کیا ہے وہ بل قومی اسمبلی میں آ گیا ہے، قومی اسمبلی کے اسپیکر کو کہنا ہے کہ یہ بل منظور کرو، تو 124 سے ختم ہو جائے گی، انگریز دور کا سیاہ قانون ختم ہو جائے گا۔ لیکن آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے یہ نہیں کریں گے۔ اس لیے نہیں کریں گے کہ انہوں نے تو اب وہ فواد چودھری پہ بھی لگا دیا 124 سے، تو اگر انہوں نے 124 سے ختم کر دیا تو پھر فواد چودھری کو بڑا فائدہ ہو جائے گا۔ لیکن آپ صرف یہ سوچیں کہ ساری عمر تو آپ نے حکومت میں نہیں رہنا، کبھی نہ کبھی تو آپ نے بھی اپوزیشن میں آنا ہے، تو کل کو پھر فواد چودھری یہی 124 سے آپ پہ دوبارہ لگا دے گا۔ تو یہ جو ایک کھیل تماشا پاکستان میں چل رہا ہے کہ باچا خان سے آپ شروع ہوئے تھے، اس کو آپ نے بغاوت کے مقدمے میں گرفتار کیا، بات چلتی گئی، حسین شہید سہروردی پہ آئی، پھر اسی مقدمے میں آپ نے بے نظیر بھٹو کو ٹرائی کیا، پھر اسی مقدمے میں نواز شریف صاحب جو ہیں 2 سال پہلے، نواز شریف اور مریم نواز دونوں پہ لاہور میں 124 اے کا مقدمہ قائم ہوا۔ اب آپ نے وہی 124 اے جو ہے وہ پی ٹی آئی والوں پہ لگانی شروع کر دیا ہے۔ تو فرق کیا رہا آپ میں؟ علی وزیر پہ بھی یہی 124 اے لگی ہوئی ہے، اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ علی وزیر کو 124 اے میں اندر کرنے میں پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کی جو صوبائی حکومتیں ہیں دونوں ایک پیج پہ رہی ہیں، دونوں نے ایک دوسرے سے تعاون کیا ہے۔ اور اب 124 اے کا قانون سینٹ سے پاس ہو کے قومی اسمبلی میں آیا ہوا ہے، تو جو یہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہے، مخلوط حکومت، اس نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ تو ایک تو ہماری یہ گزارش ہے کہ یہ 124 اے کو ختم کریں، اور دوسری گزارش ہے کہ آپ مہنگائی تو ختم نہیں کر سکتے،